बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, जिस घर में औरत खड़े होकर कंघी करे वहां अल्लाह ताला का कौन सा अजाब आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में भी औरत खड़े होकर कंघी करती है उस औरत को हमेशा। नाजरीन, अहादीस मुबारका में बालों में कंघी करने से मुतल्लिक जो बात मिलती है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंघी फरमाने में दाएं जानिब से शुरू करने को पसंद फरमाते थे। बाज रिवायत में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को लेटते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वुजू का पानी, मिसवाक और कंघी रख दी जाती। जब अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात को उठाते तो आप मिसवाक करते और वुजू करते और कंघी करते। लिहाजा मसनून यह है कि आप जब बालों में कंघी करने का इरादा हो तो अव्वल सर के दाएं हिस्से में कंघी की जाए, फिर बाएं में, और रात के वक्त भी कंघी करने में हर्ज महसूस ना किया जाए। जिस चीज का करना या ना करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ना हो, उसके बारे में सुन्नत की तरफ निस्बत करके बात मंसूब करना जायज नहीं है। नाजरीन, बालों में कंघी करना तकरीबन हर घर का रोजाना का मामूल है। हर मर्द और हर औरत अपने बालों में कंघी करते हैं और इस अमल को एक आम अमल समझा जाता है। लेकिन याद रहे कि बालों में कंघी करना एक ऐसा अमल है कि जिसके दौरान आपको बहुत सी बातों का ध्यान रखने की जरूरत है। अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखते, आपका यही अमल आपके घर में परेशानी और गुर्बत का सबब बन सकता है और यह अमल आपके घर बरकत और दौलत का सफाया कर सकता है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बालों में कंघी करने के बारे में, और आपको ये भी बताएंगे कि जिस घर में औरत खड़े होकर कंघी करती है तो क्या होता है, और बालों में कंघी करते वक्त आपने किन किन बातों का ध्यान रखना है। इस हवाले से भी आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। अगर हम अपने मुआशरे में इर्द गिर्द निगाह दौड़ाएं तो हर दूसरा तीसरा घर हमें मुआशी तंगी का शिकार नजर आता है। हर दूसरा शख्स बेरोजगारी का रोना रोता है। यही मुआशी तंगी बाज औकात घरेलू नाचाकियों का सबब बनती है, रिश्तों में दूरी और दिलों में कशीदगी का बायस बनती है। यही घरेलू नाचाकियां आगे जाकर कई घरों में तलाक का सबब बनती हैं, या कहीं कोई मजबूर बाप अपनी ही औलाद को अपने हाथों मार देता है। ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे क्या वजह है? ये जानने की कोशिश नहीं की जाती। सबसे बुनियादी वजह दीन से दूरी है और अल्लाह की जात पर तवक्कल की कमी है। हमारी खातीन को ये बात याद होगी कि पहले पहल घरों में बुजुर्ग खातीन अक्सर नौजवान लड़कियों को मुख्तलिफ ऐसी चीजों से रोकती थी कि फलां काम फलां वक्त में करना मुनासिब नहीं है, और फिर उसके पीछे की वजह भी बताती थी। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो बातें भी भुलाई जा रही हैं और उन बातों को फजूल समझा जाने लगा है, हालांकि वो बातें उनकी आजमाई हुई होती थीं। पुराने लोगों में इखलास हुआ करता था और उनको अल्लाह की जात पर तवक्कल था। बड़ों की कद्र की जाती थी, अल्लाह के कलाम का एहतराम किया जाता था और अल्लाह के अहकाम की पाबंदी की जाती थी। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ आसाइशें बढ़ती गईं और लोग इन चीजों से दूर होते चले गए। बड़ों की नसीहत बुरी महसूस होने लगी। यही वजह है कि आजकल हर कोई परेशान है, रिस्क में बरकत नहीं है, हर कोई मुआशी तंगी का रोना रो रहा है। नाजरीन, हम बात कर रहे थे बालों में कंघी के बारे में, तो याद रहे कि बालों में कंघी करना बनाओ सिंगार का हिस्सा है, और हदीस के अल्फाज का मतलब है कि हर वक्त इंसान बनाओ सिंगार में लगा रहे। सही बात यह है कि इन दिनों जिसने बाल रखे हुए हैं वो बालों की तकरीम करे, और रोजाना बालों को कंघी मना करने वाली हदीस में कोई तारुफ नहीं है। इसलिए हर शख्स को अपने बाल संवारने का मौका दिया गया है, अलबत्ता हर वक्त इसमें लगे रहने से रोका गया है। चुनाचे हमें चाहिए कि हर वक्त बालों को संवारने में ना लगे रहें। अहादीस का आला तरीन मफहूम है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमारे पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। एक शख्स को बिखरे हुए गंदे बालों के साथ देखा तो फरमाया, इसे अपने बालों को संवारने की कोई चीज नहीं मिलती। इस हदीस को अबू दाऊद और नसाई ने रिवायत किया है। इन रिवायात की रोशनी में एक दिन छोड़कर बालों को संवारना मुस्तहब है। बालों को सीधा करना और तेल लगाना भी शामिल है। क्या रात के वक्त कंघी करना जायज है या नहीं?
تو معاملہ یہ ہے کہ ایک دن چھوڑ کر ایک دن آپ نے تیل لگانا ہے۔ لوگوں میں پھیلی ہوئی بہت ساری غلط فہمیاں ہیں۔ ایک یہ کہ رات کو جھاڑو لگانے کو غلط سمجھنا، ٹوٹی ہوئی کنگھی سے کنگھا نہ کرنا، غسل خانے میں پیشاب کرنے کو غلط سمجھنا، دان سے روٹی کاٹ کر کھانے سے غریبی نہیں آتی، یہ چیز ہوتی ہیں جن پر غور کرنا بہت ضروری ہے۔ کہتے ہیں خواب میں کنگھی کرنے والا انسان اپنی مراد پاتا ہے۔ اگر کوئی کنگھی کر رہا ہے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایسا شخص اس کی مدد کرے گا اور اس کا قرض اتارے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں کنگھی کرنے کی تعبیر بیان کی تھی۔ جس مرد نے خواب میں داڑھی کو کنگھی کی، اس میں سے بال نکالا، تو گویا وہ مال میں سے زکوٰۃ نکالے گا، قرض سے نجات ملے گی، غموں سے نجات پائے گا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کثرت سے سر مبارک میں تیل ڈالتے تھے اور کنگھا کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے پاس بال ہوں وہ اس کی حفاظت کرے اور ان کو دھوئیں، تیل لگائیں اور کنگھا کریں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک عطر دان تھا جس سے آپ خوشبو لگایا کرتے تھے۔ میں نے کبھی نہیں دیکھا کسی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوشبو پیش کی اور آپ نے رد کی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سے جس شخص کو خوشبو پیش کی جائے تو اس خوشبو کو رد نہ کیا جائے۔ اللہ تعالی ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوائے حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جہاں تک بات ہے عورتوں کا کھڑے ہو کر کنگھا کرنے اور بال باندھنے کی، جو کہ تقریباً ہر عورت کی عادت ہے، ہماری اپنی خواتین سے گزارش ہے کہ اگر آپ کی بھی یہی عادت ہے تو اس کو آج سے چھوڑ دیں، کیونکہ یہ بات ہمارے مطالعے میں آئی ہے کہ خواتین کا کھڑے ہو کر بالوں میں کنگھی کرنا اور بالوں کو کھڑے ہو کر باندھنا یا کھڑے ہو کر چٹیا بنانا رزق کی تنگی کا سبب ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس عادت کو ترک کیا جائے تاکہ ہمارے اس عمل کی وجہ سے ہمارے گھر میں پریشانی نہ آئے اور ہم اپنے گھر میں معاشی اور اس کی تنگی کا سبب نہ بنے۔ جب گھر میں معاشی تنگی ہوتی ہے تو اس کا خمیازہ سب کو بھگتنا پڑتا ہے۔ ناظرین، ہم نے آپ کو معاشی تنگی اور اس کی تنگی کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب بتایا جو کہ خواتین سے متعلق تھا۔ اس کے علاوہ بھی تنگ دستی اور بے برکتی کے بہت سے اسباب ہیں۔ وہ اسباب بھی آپ کے گوش گزار کیے دیتے ہیں تاکہ آپ ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ نماز میں سستی کرنا، گناہ کرنا، جھوٹ بولنا، نیک اعمال میں ٹال مٹول کرنا، بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا، ماں باپ کے لیے دعائے خیر نہ کرنا، اندھیرے میں کھانا کھانا، دروازے پر بیٹھ کر کھانا، بغیر دسترخوان بچھائے کھانا، دانتوں سے روٹی کترنا، چینی یا مٹی کے ٹوٹے ہوئے برتن استعمال کرنا، جس برتن میں کھانا کھایا اس میں ہاتھ دھونا، کھانے پینے کے برتن کھلے چھوڑ دینا، دسترخوان پر گرے ہوئے کھانے وغیرہ کے ذرے اٹھانے میں سستی کرنا، گھر میں مکڑی کے جالے لگے رہنا، ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنا وغیرہ شامل ہے۔ ناظرین، رزق میں برکت کے طالب علم کو چاہیے کہ وہ بے برکتی کے اسباب پر نظر رکھتے ہوئے ان سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کرے۔ یہ بھی واضح ہو کہ کثرت گناہ کی وجہ سے رزق میں برکت ختم ہو جاتی ہے، اس لیے گناہوں سے بچنے کی ہر صورت کوشش کریں، کیونکہ کثرت گناہ آفات کے آنے کا سبب بھی ہے۔ آج ہم اگر اپنا محاسبہ کریں تو ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، نماز کی پابندی نہیں کرتے، اللہ کی ناراضگی کا کوئی ایسا کام نہیں جو ہم نہیں کرتے ہوں، اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے رزق میں برکت نہیں ہوتی۔ اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیک کام کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو 5 وقت نماز بال جماعت ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور میرا بولنا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔